अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत सारे मेरे व्यूवर्स के सवालात थे और आप लोगों के भी वो सवालात होंगे दिमाग के अंदर कि भाई अगर आप टाइल्स के इतने खिलाफ हैं, या तो ज़्यादातर ये जो दावे करते हैं, जो टाइल्स के अंदर जो लोग होते हैं ना, ये वो दावे करती हैं। और आपके अंदर भी ये सवाल होगा कि अगर भाई आप टाइल्स के रिलेटेड या आप किसी कंपनी में काम करते हैं, एक में किया है, दो में किया है, जितने में किया है, अगर टाइल्स कंपनी फ्रॉड है तो ये बंद क्यों नहीं होती? ये पहला सवाल होगा। अब दूसरा सवाल ये होगा, अगर टाइल्स कंपनी फ्रॉड नहीं है, फेक नहीं है, तो इसको लोग फ्रॉड क्यों कहते हैं? ये सवाल आपके होंगे ना। इसी वीडियो के अंदर ये दो सवाल आपके क्लियर करूंगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखेंगे तो आपके ये सवालात क्लियर होंगे। अगर ये आपने वीडियो को मिस कर दे तो ये सवालात आपके कभी क्लियर नहीं होंगे, आपको कुछ समझ नहीं आएगी कि मेरे बनाने का कोई मकसद नहीं, कोई फ़ायदा नहीं होगा, मैं ऐसे वीडियो बना रहा हूँ। तो मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चैनल पे नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ऑलरेडी सब्सक्राइबर दिल से शुक्रिया। तो शुरू करते हैं। अब पहला सवाल क्या है? अगर टाइल्स कंपनी फ्रॉड है तो इसको गवर्नमेंट बंद क्यों नहीं करती? वजह वाई सवाल है ना, बहुत बड़ा सवाल है इसमें, और बहुत सारे लोग इसमें क्लियर नहीं कर पाते, लेकिन मैं क्लियर करूंगा आज की इस वीडियो में। सही है? तो भाई लोग, अब टाइल्स जब कंपनी पाकिस्तान में आई थी, देखना पाकिस्तान के अंदर दो इदारे हैं जिसका नाम FBR है और SACP है। इनका मकसद क्या है, इनका मतलब क्या है, और ये इदारे करते क्या है? सही है। अब FBR का फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, ये एक टैक्स का इदारा है, ये शायद आप सबको पता होगा। अब दूसरा जो इदारा है वो है SACP, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। अब ये दो इदारे करते क्या है? अब ये जब कंपनी पाकिस्तान में एक मिशन लेके आई थी, हेल्थ का मिशन है भाई, मतलब पाकिस्तान के अंदर जितने भी हेल्थ की अवेयरनेस मैंने देनी है, लोगों को हेल्थ देनी है, लोगों को सेहत देनी है, ठीक है। अब इस मिशन के ऊपर पाकिस्तान के अंदर ये कंपनी आई थी, ठीक है। अब जब पाकिस्तान के अंदर आई थी, उसमें से पाकिस्तान के अंदर दो शेड्यूल निकले हैं, दो शेड्यूल। उसमें SACP ने कहा मैं सर्टिफिकेट दूंगी तो मैं यहाँ पर अपने अंदर सिक्योरिटी रखूंगी। कल को कंपनी अगर भाग गई, कंपनी कल को भाग गई तो इसके अंदर जितने लोग काम करने वाले होंगे या जहां आप काम करते हो वहां पर अगर आप लोगों के साथ धोखा करें तो मैं अपनी सिक्योरिटी रखूंगी। तो कंपनी ने फिर उसको सिक्योरिटी जमा करवाई थी, को अंदाजे $1 करोड़ है कि 95 करोड़ इतनी है। तो उसके बाद FBR ने क्या किया, मैं एक आपको रजिस्टर्ड नंबर दूंगा, NTN नंबर दूंगा, नेशनल टैक्स नंबर दूंगा। अब SACP ने इसको सर्टिफिकेट दे दिया। अब इसने क्या करना था, जस्ट इसने हेल्थ अवेयरनेस देनी थी, लोगों को हेल्थ की सेहत देनी थी, लोगों को सेहत देनी थी, मतलब जो वो हेल्थ कैसी है, सेहत कैसे लोगों को देनी है। अब ये चीज को समझना हमें, ये समझ में नहीं आ रहा। अब समझ ऐसे है कि चीज को समझें। अब कंपनी की जो प्रोडक्ट्स हैं, कंपनी एक प्रोडक्ट्स बनाती है, कंपनी का जो टोटल काम है वो सेल के ऊपर है। भाई हमने सिर्फ सेल करनी है, करनी है। अब प्रोडक्ट कौन सी चीज के ऊपर अमल करती है, अगर उस पर मैं चला जाऊं तो फिर वीडियो लंबी हो जाएगी। अब ये प्रोडक्ट जो है, ये सिर्फ नींद बीमार मुझे थोड़ी सी हेल्थ में कमजोर है, अब मैं प्रोडक्ट को थोड़ा सेहतमंद हूँ। अब वो प्रोडक्ट, अब आपको पता है जब डॉलर में आती है, डॉलर फिक्स डॉलर उसका 150। अब एक प्रोडक्ट को लेते कुछ 5 से 6-7 हज़ार रुपये एक प्रोडक्ट को लेते लगता है। मैं 2 प्रोडक्ट इस्तेमाल करूँ 15,000 रुपये लगता है, 12 से 15,000 रुपये एक प्रोडक्ट के, 2 प्रोडक्ट लग जाता है। अब वो 2 प्रोडक्ट मैं खाऊं और 15,000 तो मुझे 1 माह लग जाएगा उसको इकट्ठा करते हुए, 15,000 कहाँ से आएगा? अब महंगी प्रोडक्ट्स होती हैं, अब बंदा कैसे इनको मैनेज करे? अब इस चीज को समझे। अब जब यहाँ पर आई, अब एक सवाल ये क्लियर होगा कि पाकिस्तान की जब अंदर आई थी उसने सिक्योरिटी ली थी। अब उसने कहा था कि मैं एक और बिजनेस इसमें लॉन्च करूंगी। क्या बिजनेस लॉन्च करूंगी? मैं नेटवर्क मार्केटिंग। अब नेटवर्क मार्केटिंग को समझना ये है क्या? अब नेटवर्क, अगर मैं इस पे एक स्पेशल वीडियो बना दूं तो शायद उसके अंदर मैं आपको समझा पाऊंगा, लेकिन कोशिश करता हूं इसी के अंदर मैं आपको शॉर्ट करके समझा दूं कि नेटवर्क मार्केटिंग असल
ہے کیا اور اس کمپنی کے اندر یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کیوں کرتے ہیں، آخر وجہ کیا ہے، اس کے اندر کیا ریزن ہے کیا. اور بہت سارے لوگوں کا سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ بھائی نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے کیا، نیٹ ورک مارکیٹنگ کی ہمیں سمجھ نہیں آتی یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ اصل ہوتی کیا ہے. اس چیز اب جتنی بھی کمپنیاں ہوتی ہیں یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اوپر کام کر رہے ہیں تو لیکن ہمیں سمجھ نہیں آ رہی یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے کیا چیز. تو میں آپ کو بتا دوں نیٹ ورک مارکیٹنگ ایک سمپل سی بات ہے. اب آپ اگر کسی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، آپ سیل کرتے ہیں، مطلب اس کی پروڈکٹ سیل کرتے ہیں، وہ آپ کو ممبرشپ آئی ڈی دیتی ہے، آپ کو اس سے وہاں سے ڈسکاؤنٹ ملتا ہے. اب آپ کیا کرتے ہیں، آپ جاننے والے 3 سے 4 دوستوں کو اپنے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں، بزنس پارٹنر یعنی اپنے ساتھ جوائن کرواتے ہیں یعنی ایک چین بنواتی ہیں. چین جیسے کہ ایک چین کے ساتھ گٹکے کے ساتھ گٹکا جڑا ہوتا ہے تو چین پہیا چلتا ہے. تو اس طریقے سے اگر آپ جوائن ہیں، آپ نے 2 سے 3 دوستوں کو جوائن کروایا، جتنے آپ نے پیسے لگائے مطلب آپ نے 30 یا 15 یا 20 ہزار کی کمپنی کی پروڈکٹ اپنی پرچیزنگ کی، جس دوست کو آپ نے لگوایا اس کمپنی کی آپ نے پروڈکٹ پرچیز کروائی، تو اس کا مطلب وہ آپ کا ایک آپ کا نیٹ ورکر بندہ بن گیا. اب اس کے ساتھ آگے اس کے جاننے والے ہوں گے، وہ بلائے گا، وہ بھی پرچیزنگ کروائے گا. اب یہ اس طریقے سے چین بنتی ہے، اس طریقے سے بڑھتے ایک گروپ بن جاتا ہے، سیل ٹیم جسے کہا جاتا ہے. پھر وہ سیل کرتے ہیں پروڈکٹ کو. سیل کیسے کرتے ہیں، خود بیچارے کھاتے یا تو پڑی ضائع ہو جاتی ہے. یہ تو ابھی تک میرے پاس پروڈکٹ پڑی 3 سال ہو گئے، 3 سال ابھی تک وہ پروڈکٹ پڑی ہے. اب سیل دیکھنا ایک چیز کو سمجھنا ہے. اب سیل کیا چیز ہے، اب جیسے سمجھے میں نے یہ واچ پہنی ہوئی، اب یہ واچ ہر بندہ استعمال کرتا ہے، کچھ نہیں بھی کرتا. جب سے موبائل آیا ہے بہت سے کم لوگ استعمال کرتے ہیں. اب میں یہ واچ استعمال کر رہا ہوں، مطلب یہ خراب ہوگی تو میں دوسری واچ لوں گا. اب وہاں پر بندے کی گروتھ ہوتی ہے اور جہاں پر کوئی چیز بار بار استعمال ہو. اب یہاں پر مطلب میں نیم بیمار ہوں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں، میں کہاں سے پروڈکٹ پرچیز کروں گا. اس وجہ سے پھر یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اوپر چلی گئی ہے. اب نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر بیچارہ جو بھی بندہ آتا ہے وہ تو پھر صاف ظاہر اس نے پروڈکٹ پرچیز کرنی ہی کرنی ہے کمپنی کو، اس کے علاوہ تو کوئی اور چارہ ہے نہیں. اب جب کمپنی کی پروڈکٹ پرچیز ہو جاتی ہے تو پارٹنرشپ بن جاتا ہے، اس کمپنی کا پارٹنر بن جاتا ہے. اب اس چیز کو سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ یہ چیز ہے، اس سے کمیشن ملتا ہے، ایسے ہمیں گروپ بنانا ہوتا ہے. یہ تو سمجھ آ گئی. اگر کسی بھی چیز کی سمجھ نہ آئے تو کامنٹ کے اندر بتا دیجیے گا، تو میں پھر بھی اس کو دوبارہ گائیڈ کرنے کی کوشش کروں گا. تو یہ ہو گیا ایک چیز، نیٹ ورک مارکیٹنگ کلیئر ہوگی. اب دوسری چیز یہ ہے کہ بھائی اس میں لوگ کام کر کے چھوڑتے ہیں اور پھر فراڈ کیوں کہتے ہیں. اب کمپنی تو اس کو گورنمنٹ نے اس کو اتھارٹی دے دی، اب یہ رجسٹرڈ ہے، اب اس میں لوگ بھاگتے کیوں ہیں. اب اس چیز کو اب مطلب میری مثال لے لیں، میں اگر کمپنی میں کام کرتا ہوں، اب میرے ساتھ اگر میرے جاننے والے نہ ہوں، میرے دوست نہ ہوں، میرے فرینڈ نہ ہوں، میں جا کے 35-40 ہزار کی جوائننگ تو کر لی. اب میں کہاں سے بناؤں گا ٹیم کہاں سے بناؤں گا، بتاؤ نا، میں کس بندے کو دعوت دوں گا. اب وہ لوگ بلائنڈ کو انجان بندے سے ریلیشن بناؤ، اس کو بلاؤ، دھوکہ دو، جھوٹ بلا کے لے آؤ، اپنی ٹیم کا حصہ بناؤ، خود بھی حرام، اپنے گھر کو بھی حرام اور اس کو بھی حرام. اب دوسری بات، اگر مطلب میں نے پہلے میرے دوست تھے 4-5 یا 10 دوست جاننے والے تھے، میں نے ان کو بلا لیا، اپنی ٹیم کا حصہ بنا لیا. اب وہ ٹیم چلتے انہوں نے کہا ہم کام نہیں کرنا چاہتے، آپ نے ہمیں اس طریقے سے دھوکہ دی، وہ چلے جاتے ہیں. میرے ٹوٹل جتنے نمبر جاننے والے سارے ختم ہو جاتے ہیں. میں ایک فراڈیا بندہ بن چکا ہوں. اب میں دوبارہ کہاں سے بناؤں گا ٹیم، مجھے اس چیز کا اب جواب دیں. اب پھر وہی بلائنڈ، پھر کسی کے ساتھ ریلیشن بناؤں گا، گپ شپ کروں گا، اس کو دھوکہ دو، فراڈ بال جھوٹ مار کے لے آؤں گا، جوائن کرواؤں گا. پھر وہ جب اس کو حقیقت سچائی پتہ چلے گی پھر چھوڑ. اب اس طریقے سے بندے کی آدھی زندگی گزر جاتی ہے، کرتے ایک کو لیا، دوسرا چلا گیا، تیسرے کو لیا، چوتھا چلا گیا. اس طریقے سے اکٹھے کرتے بندے کا سفید ہو جاتی ہے. اب اس وجہ سے یہ لوگ چھوڑ کے جاتے ہیں. اب اگر حقیقت ریئل میں اگر کوئی اس کو صحیح طریقے سے اگر کرے نا تو یہ صحیح طریقے سے بندہ کر ہی نہیں سکتا، کیوں؟ اس کا سٹیٹس خراب ہو چکا ہے. اب سٹیٹس جب بندے کا خراب ہوتا ہے یا کسی کمپنی کا سٹیٹس خراب ہوتا ہے تو وہ بدنام ہو جاتی ہے. بہت سے کم لوگ اس میں کام کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ بندہ کام کرے کامیاب نہیں ہوتا، ہو جاتا ہے، لیکن اب جس بندے کا نیٹ ورک نہ ہو کہاں سے کامیاب ہوگا. 10 سال بھی لگا رہے، جب تک نیٹ ورک، جب تک یہ چیز سیل نہیں ہوگی تو کمپنی کی طرف سے کچھ نہیں آنے والا.
अब इस चीज़ को समझना हमारे लिए ज़रूरी है। मैं मज़ीद आगे कोशिश कर रहा हूँ इसकी गहराई के अंदर, मुझे सारा पता है, A to Z का पता है। अब बहुत सारी इसके साथ साथ बहुत सारी और कंपनियां हैं जो बंद हुई हैं, जिसके अंदर मैंने अपने पैसे भी इन्वेस्ट किए थे, उनके भी रिलेटेड हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस बनाने वाले हैं। अब इस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आ गई, तो कमेंट के अंदर और लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट के अंदर रेट का ज़रूर इज़हार। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो किसी बड़ी कंपनी